तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक हर सोमवार से जुमा आप सबके लिए तफसीली मुतालिया पेश करते हैं। हम पुराने अहदनामे की तीसरी किताब यानी अहबार की किताब के 14वें बाब पर हैं और आज हम 33वीं आयत से इसका आगाज करेंगे, जिसका ताल्लुक घरों में कोढ़ से है। गुज़िश्ता किस्त में हमने इंसानी जिल्द पर कोढ़ के मर्ज पर और कपड़ों में कोढ़ की वबा के ताल्लुक से बात की थी और आज हम घरों में कोढ़ की बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को स्टूडियो में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, इस हिस्से को शुरू करने से पहले हमें पिछली किस्त में कोढ़ के ताल्लुक से दोहराई कराएं कि यह किस तरह इंसानी जिस्म और लिबास पर जाहिर हुआ था। हम जानते हैं कोढ़ के इस मजमून का जिक्र इस हिस्से में है जिसका ताल्लुक पाकीज़गी और नापाकी से है। हमने अहबार की किताब में 3 ख्यालात का जिक्र पढ़ा है। पहला ख्याल मुख्तलिफ कुर्बानियों से है और फिर कहानत का है, और आखिरी बाब 11वें बाब में हम पाकीज़गी और नापाकी के ताल्लुक से देखते हैं। हमारे इर्द गिर्द की दुनिया नापाकी से जानी जाती है, जैसे खुदा हमारे वास्ते है वो पाक और साफ है। और हमें याद रखना है, हमने 11वें बाब में खुराक में पाकीज़गी देखी। हमने या तो पाकीज़गी देखी या अफसोस के 12वें बाब में नापाकी देखी। मतलब ये कि इंसान पैदाइश से ही नापाक है। हमने कोढ़ को देखा जो कि नापाकी की खौफनाक तस्वीर है, जिस्म में कोढ़, और हमने पिछले बाब में लिबास में कोढ़ देखा। आज हम घरों में कोढ़ के ताल्लुक से देखेंगे और फिर 15वें बाब में हम जिस्म के अखराज के ताल्लुक से भी देखेंगे, और हर वो चीज जो नापाक आदमी के अंदर से निकलती है नापाक है। हमें याद दिलाएं कि किस तरह कोढ़ इंसानी जिस्म और लिबास में जाहिर होता है। मतलब कि अगर हम देखें तो पिछले बाब में 3 तस्वीरें हैं, वर्म या फिर पापड़ी या फिर चमकीले दाग। वर्म का मतलब इंसानी जिस्म में कुछ फैला होना, और पापड़ी का मतलब मोटी जिल्द, और चमकदार दाग का मतलब है कि रंग में कोई फर्क है जो कि जाहिरदार फख्र को जाहिर करता है। ये तमाम बातें जिस्म के खराज के नहायत अफसोसनाक मामला तस्वर किए जाते हैं, जिसका नतीजा फख्र, घमंड या फिर बातिल ख्यालात समझे जाते या हैं। सख्ती या जुल्म दूसरों है। के साथ मामलात में सख्ती और जुल्म, ये तमाम अक्स इस इंसान के अंदर सिर्फ कोढ़ की वजह से है। लिबास में कोढ़ के ताल्लुक से ये बात हमें बताती है कि जो कुछ इंसान के अंदर है, फिर चाहे उसका रवैया हो या फिर उसकी खुसूसियात, कोढ़ इन चीज़ों में जाहिर हो सकता है। और आज हम घरों में कोढ़ के ताल्लुक से बात करेंगे। ठीक है, शुक्रिया। अब मैं चंद आयत पढ़ना चाहूंगा। जरूर। 14वें बाब की 33वीं आयत से यूं मरकूम है, फिर खुदावंद ने मूसा और हारून से कहा कि जब तुम मुल्क केनान में, जिसे मैं तुम्हारी मलकियत किए देता हूं, दाखिल हो, और मैं तुम्हारे मिरासी मुल्क के किसी घर में कोढ़ की बला भेजूं, तो उस घर का मालिक जाकर काहिन को खबर दे के मुझे ऐसा मालूम होता है कि उस घर में कुछ बला सी है। तब काहिन हुक्म करे कि इससे पेशतर के उस बला को देखने के लिए काहिन वहां जाए, लोग उस घर को खाली करें, ताकि जो कुछ घर में हो वो नापाक ना ठहराया जाए। इसके बाद काहिन घर देखने को अंदर जाए और उस बला को मुलाहिजा करे, और अगर देखे कि वो बला उस घर की दीवारों में सब्जी या सुर्खी माइल गहरी लकीरों की सूरत में है और दीवार में सतह के अंदर नजर आती है, तो काहिन घर से निकलकर घर के दरवाजे पर जाए और घर को 7 दिन के लिए बंद कर दे, और वो 7वें दिन फिर आकर उसे देखे। अगर वो बला घर की दीवारों में फैली हुई नजर आए, तो काहिन हुक्म दे के उन पत्थरों को जिनमें वो बला है
निकाल कर उन्हें शहर के बाहर किसी नापाक जगह में फेंक दें। फिर वो उस घर को अंदर ही अंदर चारों तरफ से खुरचवाए और उस खुरची हुई मट्टी को शहर के बाहर किसी नापाक जगह में डालें, और वो उन पत्थरों की जगह और पत्थर लेकर लगाएं, और काहिन ताज़ा गारे से उस घर की अस्तकारी कराए। और अगर पत्थरों के निकाले जाने और उस घर के खुरचे और अस्तकारी कराए जाने के बाद भी वो बला फिर आ जाए और उस घर में फूट निकले, तो काहिन अंदर जाकर मुलाहिजा करे, और अगर देखे कि वो बला घर में फैल गई है, तो उस घर में खा जाने वाला कोढ़ है, वो नापाक है। तब वो उस घर को उसके पत्थरों और लकड़ियों और उसकी सारी मिट्टी को गिरा दे, और वो उनको शहर के बाहर निकाल कर किसी नापाक जगह में ले जाए। भाई यूसुफ, मैं कहना चाहूंगा कि ये अल्फाज हमारे नाज़रीन के लिए अजीब हो सकते हैं, लिहाजा आप इन आयात का मतलब बयान करें। तारीखी एतबार से घरों में कोढ़ होने से क्या मुराद है? इसके अलावा हम रूहानी तालीम भी हासिल करना चाहेंगे कि घरों में कोढ़ से क्या मुराद है। ठीक है, इस बाब की 33वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक 55वीं आयत तक हम घर के ताल्लुक से 3 मर्तबा पढ़ते हैं। सही। ये इस बात की तरफ इशारा है कि ये खास हिस्सा हमें घर के बारे में बता रहा है और खुदावंद को इसकी फिक्र थी। पहले घर में कोढ़ मुमकिना तौर पर किसी जरासीम, कीड़े या फिर कभी कभी फफूंदी की सूरत में भी मौजूद होता है, नजर नहीं आता। लेकिन रूहानी मतलब हमारे लिए ज्यादा अहम है। इसके 3 मतलब हो सकते हैं। हकीकी मतलब इसका घर हो सकता है, और रूहानी मतलब ठीक। खुदा का घर या फिर मुकामी कलीसिया, और आखिरी नबूवती मतलब ये तकसीमी मतलब है जो कि इसराइल और घर है जो बिगड़ गया है और कोढ़ से भर गया और उसको तबाह होना था, और यही हुआ। और 70वीं ईस्वी में ये वो रूहानी मानी है जिनसे हम फायदा हासिल कर सकते हैं। सही, शुक्रिया। यानी हम घर के बारे में बात करेंगे। जी घर के, अगर हम घर के ताल्लुक से मुकामी कलीसिया के एतबार से बात करें, सही। तो कोढ़ मुकामी कलीसिया में कैसे जाहिर हो सकता है? हम इस पर मुकामी कलीसिया के तनाजुर पर बात करेंगे, और एक आयत है जिस पर मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूंगा। ये 34वीं आयत है, और मैं तुम्हारे मिरासी मुल्क के किसी भी घर में कोढ़ की वबा भेजूं। मतलब कोढ़ की वबा भेजने वाला खुदावंद खुद है। ये हालत की वजह से नहीं था, बल्कि खुदावंद ने इसको होने दिया। सही। ये बात मुझे पहले करंथियों के 11वें बाब की याद दिलाती है, क्योंकि तुम में बिदतों का भी होना जरूर है, सही। ताकि जाहिर हो जाए कि तुम में मकबूल कौन है। यानी कि बिद्दत गैर मुतवक्का तौर पर अचानक वहां नहीं आई थी, बल्कि खुदावंद ने इजाजत दी कि तुम में बिदतों का होना जरूर है। इसलिए कोढ़ एक बिदत या तफरका है, और मेरा ख्याल है कलीसियाई तारीख में बहुत सी बिदतें मसीहत में दाखिल हुई थीं। सही। और बिदत से मुराद ये है कि वो चीज़ जो बाइबल मुकद्दस में नहीं है। ये ऐसी बहुत सी तालीमात और ऐसी बहुत सी रसूमात हैं जिनको हम बाइबल मुकद्दस के साथ किसी भी हालात में मंसूब नहीं कर सकते, क्योंकि ये सभी चीज़ें कोढ़ हैं। बिदत बिल्कुल और कोढ़ है। खुदा ने ऐसा क्यों होने दिया? ताकि जाहिर हो जाए तुम्हें मकबूल कौन है। इसकी एक सादा सी मिसाल है, जैसे इम्तिहान का एक सवाल। अगर ऐसा कलीसिया में हो तो मुझे क्या करना होगा? किसी ने कहा मैं इबादत छोड़कर घर में ही रहूंगा। किसी ने कहा मैं आऊंगा मगर किसी चीज में मुदाखलत नहीं करूंगा। ये तमाम गलत जवाबात हैं। लेकिन एक जिम्मेदार और वफादार शख्स खुदा की कलीसिया में गलत तालीमात के सामने बेपरवाही या गैर जानिबदारी का मुजाहिरा नहीं कर सकता। इसलिए खुदा ने इसकी इजाजत दी, और हम पढ़ सकते हैं कि मैं तुम्हारे मिरासी मुल्क के किसी भी घर में कोढ़ की वबा भेजूंगा, तो उस घर का मालिक काहिन को खबर दे। वो जो घर का मालिक, बुजुर्ग या निगहबान या कलीसिया का बिशप या फिर वो लोग जो जिम्मेदार हैं, गोया खुदा ने ये काम उनके सपुर्द किया कि वो खुदा के घर यानी उसकी कलीसिया की निगहबानी करें। वो काहिन को बुलाता है, और ये काहिन यीशु मसीह है। यानी निगहबानों और बिशपों की ये जिम्मेदारी है कि वो मसीह को हलीमी से बताएं। अगर उनके पास हल ना हो तो यकीनन मसीह के पास इन बिदतों का हल मौजूद है। सही। यहाँ हम एक वक्फा लेंगे और फिर आपसे सवाल पूछेंगे, क्योंकि आपने करंथियों की कलीसिया का जिक्र किया जी कि करंथियों की कलीसिया में किस तरह कोढ़ आ गया, पौलुस इस कोढ़ से कैसे निपटा। जी। पर वक्फे के बाद
भाई यूसुफ, जैसा कि आपने वक्फे से कुछ देर पहले जिक्र किया कि हम घर में कोड के ताल्लुक से बात करते हुए काफी अमली सबक सीखेंगे और देखेंगे कि कलाम कलीसिया को बतौर खुदा का घर के तौर पर क्या कहता है और किस तरह मुकामी कलीसियाएं कोड की वबा से मुतासिर हो सकती हैं। आपने करंथियों की तरफ इशारा किया। यकीनन करंथियों की कलीसिया में कोड जाहिर हुआ और इस खत में कोड के ताल्लुक से काफी हवालाजात पाए जाते हैं जो इस कलीसिया में मौजूद थे, इसलिए हमें बताएं कि पौलुस किस तरह इनसे निपटा था। दरअसल करंथियों के नाम पहला खत काफी अफसोसनाक बातों से भरा हुआ है और मैं यहाँ पर ये आपको बताना चाहूंगा कि पालूस ने काफी दफा ये जुमला दोहराया था कि उनको इफसस की कलीसिया की तरह होना चाहिए, क्योंकि ना तो हम अपनी जात में हैं और ना ही हम आदम में हैं, बल्कि सच तो ये है कि हम सब मसीह में हैं। लेकिन करंथियों में उसने कहा, तुम्हारे दरमियान बिदतें और तफरके और दुश्मनियां भी मौजूद हैं, लेकिन नुमाया और वाज़े गुनाह जिसके बारे में पालूस रसूल ने हुक्म दिया कि वो उसकी इजाजत ना दें, ऐसी हरामकारी जो गैर कौमों में नहीं होती। उसका कहने का मतलब ये था कि बूढ़े लोग जो खुदा को नहीं जानते वो भी ऐसा नहीं करते। ये ईमानदार के अंदर गुनाह आलूदा फितरत को जाहिर करती है। ये बुरे गुनाह आलूदा शख्स की फितरत से बिल्कुल भी अलग नहीं है। और नापाकी जो कि बुरे आदमी के अंदर होती है वही मेरे अंदर है। और अगर मैं होशियार नहीं होऊंगा कि जिस्म के कामों को रूह से खत्म करूं तो ये दोबारा भी आ सकते हैं। इसलिए वो उन्हें पहले करंथियों के 5वें बाब में ये हुक्म देता है, उस शरीर आदमी को अपने दरमियान से निकाल दो, उस शख्स की तरह जो पेश किया गया है। पत्थरों को निकाल दो। पत्थरों को निकालकर नापाक जगह पर फेंक दो। ना सिर्फ ये बल्कि वो हुक्म देता है कि एक मुस्बत अमल करें, और जब वो पत्थर को निकालकर किसी नापाक जगह पर फेंकते हैं तो वो अपने घरों को अंदर से खुरचें और वो उन पत्थरों की जगह नए पत्थर लाकर लगाएं और काहिन ताज़ा गारे से उनकी कारागरी करे। और मेरा ख्याल है कि करंथियों की कलीसिया में जो कुछ भी हुआ, जैसा कि वो दूसरे करंथियों के 7वें बाब में बताता है, और इस मामले की वजह से उनके अंदर गुस्सा पैदा हुआ और वो अपनी सफाई पेश करते हैं। गोया वो साबित करना चाहते हैं कि वो इस गुनाह से बहुत दूर हैं। इसलिए उनके अंदर रूहानी बेदारी पैदा हुई, जिसका जिक्र दूसरे खत में किया गया। गोया पौलुस ने काहिन का किरदार अदा किया। पहले वो घर की हालत का जायजा लेता और इसी वजह से उसने पहला खत लिखा जी, और उनको बताया कि उनके अंदर ये मसला है, कुछ मामलात में लोगों में कोड़ है। और इसके बाद वो उन पत्थरों को जिनमें कोड़ की बला थी निकालने के बाद, यानी गुनाह करने वाले भाई को निकालकर, इसके बाद उसने उस हालत पर नजर रखी और दूसरे खत में वो उनको उस हालत के ताल्लुक से बताता है जो बदल गई, और वो उनकी इस हालत से नहायत खुश था। उसने बिल्कुल। काहिन का किरदार अदा किया। ये नहायत वाज़ेह है कि करंथियों में कोड़ की वबा थी और जो कुछ वहां हुआ वो इन अल्फाज के मुताबिक हुई। इसके अलावा कोड़ की वबा सिखाने से भी ताल्लुक रखती है। मेरा ख्याल है कि हम ये गलतियों या कुलसियों के खत में देखते हैं। उन्हें आमतौर पर इखलाकी गलतियां तो ना थीं, यानी कि गलतियों या कुलसियों की कलीसिया में, लेकिन मैं यहाँ कहना चाहूँगा उन दोनों कलीसियाओं में बहुत ज़्यादा खतरनाक तालीमी गलतियां मौजूद थीं। गलतियों के खत में वो शरीयत या फ़लसफ़े की तरफ लौटते वाज़े तौर पर नज़र आते हैं, और वो मामलात जो कुलसियों के खत में नहीं पड़ते, और ये एक बहुत बड़ी बुराई थी। सही। हम मकामी कलीसियाओं के इस मौजू पर बात करना जारी रखेंगे और मेहमानों के सवाल की तरफ आएंगे। 36वीं आयत से तब काहिन हुक्म करे कि इससे पेशतर के उस बला को देखने के लिए काहिन वहां जाए, लोग उस घर को खाली करें ताकि जो कुछ घर में हो वो नापाक ना ठहराया जाए। सवाल है कि उन्होंने घर खाली क्यों किया था? जी भाई। मैं घर खाली करने में उनकी हालत के जाहिर होने और उस हालत के इकरार को देखता हूँ, ना कि उसके छुपने को। और जब हम घर को खाली करते हैं तो सब कुछ जाहिर करते हैं, और मेरा ख्याल है कि हम इसमें जान के उंडेले जाने और दिल के कांपने और रोजे को भी देखते हैं। और यहाँ पर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये चीज़ें होनी चाहिए जब काहिन दाखिल हो तो वो शिफा दे सके, और मसीह उस मुकामी कलीसिया में नहीं आएगा जो अपने गुनाहों को छुपाती है और उनका इकरार नहीं करती और नहीं बताती बल्कि छुपाती है। मसीह इस सूरत हाल में वहां नहीं आएगा। ज़बूर 139, ऐ खुदा तो मुझे जांच और मेरे दिल को पहचान, ये खाली घर की हालत बिल्कुल। है। मैं अपनी हालत को खुदावंद के सामने जाहिर करता हूँ और उससे कुछ नहीं छुपाता। सही। आपने करंथियों की कलीसिया में कोड़ की मर्ज की तरफ इशारा किया है और हमने जाना कि पौलुस ने यह मामला निपटाया। जी, मुकाशफा की किताब की 7 कलीसियाओं के सफर में
ہم دیکھتے ہیں کہ کلیسیا کافی مراحل سے گزری جن کا مکاشفہ کی کتاب کی 7 کلیسیوں میں ذکر موجود ہے، لہٰذا چند حصوں کا ذکر کریں، مثلاً افسس کی کلیسیا، پرگمن کی کلیسیا اور لودوکیا کی کلیسیا میں کس قسم کے کوڑ نے ان کو متاثر کیا اور کیا یہ پھیلا؟ اور پھر افسس کی ان کا آغاز ناخوشگوار تھا، آغاز سادہ تھا، اور شاید بہت سے لوگ اس پر توجہ نہ دیں۔ مجھے تجھ سے شکایت ہے، لیکن وہ چیزوں کے نام نہیں لیتا۔ مجھے شکایت ہے کہ تو نے پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے، بس خیال کر کہ تو کہاں سے گرا ہے اور توبہ کر۔ شاید انہوں نے توبہ نہ کی تھی، اس لیے انہیں خبردار کیا گیا ہے کہ میں تیرے پاس آ کر تیرے چراغ دان کو اس کی جگہ سے ہٹا دوں گا اگر تو توبہ نہ کرے تو۔ آج اگر آپ افسس جائیں تو وہاں وہ چرچ دیکھیں گے جو پالوس نے بنایا، اور پھر پالوس نے وہاں ایک عظیم خط لکھا جو افسس کی کلیسیا کے نام تھا، اور پرگمان کی کلیسیا کے تعلق سے بھی خیالات کافی زیادہ افسوسناک تھے۔ ہم پڑھتے ہیں افسس کی کلیسیا نیکیوں کے تعلق سے نفرت رکھتی تھی، لیکن ہم پرگمن کی کلیسیا میں نیکیوں سے نفرت کے تعلق سے نہیں دیکھتے، بلکہ نیکیوں کے کام، نیکیوں کی تعلیم بدل کر ایک مستحکم نظام بن چکا تھا۔ نہ صرف ہم نیکیوں کے تعلق سے پڑھتے ہیں بلکہ بالم کے تعلق سے بھی، جس نے اسرائیل کے بیٹوں کو بتوں کی قربانی کھانے کی تعلیم دی اور ان کے آگے ٹھوکر کھانے کی چیزوں کو رکھا۔ افسوس کے حالات بد سے بدتر ہو گئے، یعنی افسس سے پرگمن تک، یعنی تھواتیرا کی حالت افسوسناک تھی، کیونکہ تو نے اس عورت ایزابل کو رہنے دیا جو خود کو نبیہ کہتی ہے اور میرے بندوں کو حرام کاری کرنے اور بتوں کی قربانی کھانے کی تعلیم دے کر گمراہ کرتی ہے، اور میں اس کو توبہ کرنے کی مہلت دی مگر اس نے نہ کی۔ یہ قرون وسطی کی کلیسیا کی حالت تھی جو بد سے بدتر ہوتی چلی گئی، اور جب کوئی کلیسیا کی تاریخ کا مطالعہ کرتا ہے تو سوچتا ہے کہ کلیسیا کس طرح اب تک موجود ہے اور کس طرح مسیحی سچائی دوبارہ حاصل کی گئی، کیونکہ یہ دور تاریکی اور تباہی کا تھا۔ اور لدوکیا کی کلیسیا کی حالت بھی کافی افسوسناک تھی، جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں وہ دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہے اور انہوں نے پرواہ نہیں کی، کیونکہ تو کہتا ہے میں دولت مند اور مالدار ہو گیا ہوں، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے اپنی حالت ظاہر نہ کی، انہوں نے حالت ظاہر اس نہ لیے کی۔ وہ کہتا ہے میں تجھے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں۔ صحیح، یہ گھر کا بند کیا جانا ہے۔ بالکل۔ ٹھیک ہے بھائی یوسف، مقامی کلیسیا کے تعلق سے بات چیت کافی بابرکت ہے، اور آپ نے ہمیں بتایا کہ ہم نبوتی تقسیم کے عکس کے تعلق سے بات کریں گے، لیکن پہلے اگر ہم کہیں کہ یہ گھروں کا کوڑ تھا اور خاندانوں کی طرف اشارہ کریں تو کوڑ خاندانوں میں کیسے ظاہر ہوتا ہے؟ بائبل مقدس میں مرد کے کردار کو گھر میں متعین کیا گیا، شوہروں اپنی بیویوں سے محبت رکھو، اور گھر میں عورتوں کے کردار کو بھی متعین کیا گیا ہے کہ اے بیویوں اپنے شوہر کے تابع رہو۔ نہ صرف یہ بلکہ امثال کے دوسرے باب میں اور پھر ملاکی کے دوسرے باب میں ایک عہد کیا گیا ہے جسے ہم لوگ شادی کا عہد کہتے ہیں، لیکن امثال کے دوسرے باب میں وہ عورت کے بارے میں بتایا گیا ہے جو اپنے جوانی کے ساتھی کو بھول جاتی ہے، وہ اپنے خدا کے عہد کو بھول جاتی ہے۔ بے وفائی گھر میں داخل ہوئی، اور اسی طرح ملاکی میں بھی مرد اپنی جوانی کی بیوی سے بے وفائی کرتا ہے، لیکن پھر بھی عہد کے مطابق وہ اس کی بیوی ہے۔ افسوس یہ ہے کہ بے وفائی گھر میں آتی ہے، اور جب بے وفائی ہو جاتی ہے تو یہ ایک کوڑ ہے، اور جو گھر کا سربراہ ہے اسے خدا سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ کاہن کے پاس جائے اور اسے بتائے کہ وہ اس معاملے کو ٹھیک کرے جس کی وجہ سے بے وفائی آئی ہے، اور بحالی اور بیداری اور تبدیلی کی کوشش کرے کہ اس کے گھر میں آئے۔ یہاں ہم گھر کے تعلق سے پڑھتے ہیں کہ جس کے اندر کوڑ تھا، مطلب کہ گھر میں الہی تربیت کو بدلنا کوڑ سمجھا جاتا ہے۔ صحیح، غیر مسیحی چیزیں یا غیر اخلاقی اقدار کو کوڑ تصور کیا جاتا ہے۔ ہر وہ چیز جو کلام کی پاکیزگی اور رسولوں سے متصادم ہے اور جس کا تعلق گھر سے ہے وہ کوڑ تصور کی جاتی ہے، اور جو کچھ اس کے ذریعے منتقل ہوتا ہے کہ گھر میں ایک دوسرے سے کیسے تعلق رکھنا ہے، ہر چیز جو گھر میں خدا کی تربیت کو بدلتی ہے وہ کوڑ سمجھی جاتی ہے۔ بالکل صحیح۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔
ہم نے کلیسیا میں اور خاندان میں کوڑ کا عکس دیکھا ہے، کیا آپ اس کے تعلق سے ہمیں کچھ مزید بتا سکتے ہیں؟ جی بھائی، 38ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں جب وہ کہتا ہے کہ کاہن گھر سے نکل کر گھر کے دروازے پر جائے اور گھر کو 7 دن تک بند کر دے، اور وہ 7ویں دن پھر آ کر اسے دیکھے، اگر وہ بلا اس گھر کی دیوار پر پھیلی ہوئی نظر آئے، اور ایک مرتبہ 43ویں آیت میں وہ بلا پھر آ جائے اور اس گھر میں پھوٹ نکلے۔ ہم اس سے سیکھتے ہیں کہ کاہن گھر کو بند کرنے میں جلدی بالکل نہیں کرتا، بلکہ ایک موقع دیتا ہے اور پھر دوبارہ دیتا ہے، تیسری مرتبہ پھر موقع دیتا ہے، جب تک کہ اس بات کا یقین نہ ہو جائے کہ کوڑ اس گھر سے متحرک ہو گیا اور دوبارہ نہیں آئے گا۔ جو کچھ خداوند نے اسرائیل کے گھرانے کے ساتھ کیا ہے، ہم بابل کی اسیری کے تعلق سے پڑھتے ہیں جب لوگوں نے نبیوں کی باتوں پر کان نہ دھرا، خاص طور پر یرمیہ نبی کی تمام باتوں پر، جو بابل کی اسیری کے وقت ایک نبی تھا۔ پھر وہ اسیری سے واپس آئے تو کیا ان کی حالت بہتر ہو گئی تھی جب مسیح ان کے پاس آیا؟ اور اس نے اپنی خدمت کے آغاز میں کہا کہ میرے باپ کے گھر کو تجارت کا گھر نہ بناؤ، اور اپنی 3 سالہ خدمت کے اختتام پر ان کی حالت تاجروں سے بدل کر ڈاکوؤں کی کھو میں بدل گئی تھی۔ اس لیے مسیح نے گھر اور شہر کو چھوڑتے وقت جو آخری بات ان سے کہی وہ یہ تھی کہ دیکھو میں تمہارا گھر تمہارے لیے ویران چھوڑے جاتا ہوں، چھوڑا جاتا ہے۔ ویران۔ اور پھر اس کے بعد 70ویں عیسوی میں رومن ٹائٹس آیا اور گھر کو تباہ کر دیا، جو اب تک تباہ حال ہے، جو کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد ہی دوبارہ تعمیر کیا جائے گا۔ اس لیے اجڑنے والی مکروہات اس پر رکھی جائیں گی، جیسا کہ دانیل کی معرفت کہا گیا ہے، جس کا ذکر مسیح نے متی کے 24ویں باب کی 15ویں آیت میں کیا۔ اس گھر کی پھر بحالی ہوگی اور اس کی رونق اور شادابی پچھلے گھر سے، مطلب کہ پرانے گھر سے بہت زیادہ ہوگی، جیسا کہ حجی کے 2 باب میں واضح طور پر لکھا ہے۔ اس لیے جب مسیح نے کوہ زیتون پر کہا کہ یہاں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا صحیح جو گرایا نہ جائے گا، گویا وہ جی۔ اس گھر کی عدالت کر رہا ہو جس کے اندر کوڑ کی وبا تھی، اور اس کے تمام پتھر لے لیے جائیں گے، گویا اس نے اس کے گھر کی عدالت اس کے اجڑنے سے کی۔ یہ گھر بالکل۔ ویران چھوڑا جاتا ہے، یہاں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا جو گرایا نہ جائے۔ یہی وہ اجڑنا ہے اس قوم اور گھر کا کوڑ ہے، اور ہمیں مقامی کلیسیا کے تناظر میں بھی ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو کچھ کتاب میں لکھا گیا تھا وہ تنبیہ اور سیکھنے کے لیے تھا۔ اگر آپ پیغام دینا چاہیں تو آپ کیا کہیں گے؟ میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ 49ویں آیت میں وہ کہتا ہے، وہ اس گھر کو ناپاک قرار دینے کے لیے 2 پرندے اور دیوار کی لکڑی اور سرخ کپڑا اور زوفہ لیے۔ وہ باب کے آخر میں ہمیں قربانیوں کے تعلق سے کیوں بتاتا ہے؟ وہ کہنا چاہتا ہے ان تمام کہ اس مسئلے کا حقیقی حل یعنی مقامی کلیسیا یا پھر اسرائیل کے گھرانے سے تعلق ہے یا گھروں کے ہیں، تو یہ کام مسیح کی صلیب کے تناظر میں حل ہوں گے، اور خدا کا روح ہمیں یاد دلاتا ہے کہ مسیح نے ہمارے لیے کیا کیا، تو پھر ہمارے گھرانے ٹھیک ہو جائیں گے، ہماری کلیسیاں ٹھیک ہو جائیں گی، اور جب یہ بیچاری اور بے حال قوم توبہ کرتے ہوئے خداوند کے پاس آئے گی تو پھر ان کے لیے برکت ہوگی۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آپ نے آج کیا سیکھا؟ کوڑ کی وبا کے تعلق سے غور کرتے ہوئے کہ یہ مقامی کلیسیا کی طرف اشارہ کرتی ہے، ہم نے سیکھا ہے کہ اکثر خدا کوڑ ظاہر ہونے دیتا ہے۔ وہ آیت جس میں لکھا ہے کسی گھر میں کوڑ کی بلا بھیجوں، گویا یہ کلیسیا کا امتحان ہے تاکہ وہ جو مقبول ہیں وہ پہچانے جائیں۔ حل یہ ہے کہ جو گھر کا مالک ہے انہیں کاہن کو یعنی خداوند یسوع کے پاس آ کر اسے بتانا چاہیے کہ وہ جماعت کے لیے دعا کرے۔ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ وہ گھر کو خالی کرنے کا کہتے ہیں تاکہ اس گھر کا جائزہ لیا جائے۔ یہ اقرار کرنے کی حالت ہے تاکہ کاہن کے سامنے اپنے دل کو انڈیلا جائے۔ ہم نے گھر یعنی جو خاندان ہے اس میں بھی کوڑ کی وبا کو دیکھا ہے۔ جب ایک مرد جوانی میں اپنی بیوی سے بے وفائی کرتا ہے، اور جب عورت بھی اپنے عہد کو بھول جاتی ہے، لیکن امن بحال کرنے کے لیے انہیں خداوند کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا آپ کو یوسف، برکت آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے سیکھا کہ کوڑ جو کہ گناہ کا عکس ہے، وہ انسان پر اثر کر سکتا ہے۔ یہ لباس اور گھروں پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے، اور ہم نے یہ بھی سیکھا کہ کوڑ جو کہ گناہ ہے، یہ ہمارے گھروں میں گھس آیا ہے اور ہماری مقامی کلیسیا میں بھی داخل ہو گیا ہے، اور ایسی مقامی کلیسیاں جو اس کوڑ کی وبا سے متاثر ہیں، اور کچھ اخلاقی گناہ ہیں جو مقامی کلیسیا میں ظاہر ہوئے ہیں، اور تعلیمی گناہ بھی مقامی کلیسیاوں میں ظاہر ہوئے ہیں،
اور توبہ ہی واحد راستہ ہے، صرف توبہ ہی واحد حل ہے جو خدا کو موقع دیتی ہے کہ وہ گھر کی مرمت کرے۔ تبدیلی صرف تب آ سکتی ہے جب آپ توبہ کریں۔ کرنتھیوں کی کلیسیا نے کیا کیا؟ انہیں شریر شخص کو نکالنا تھا، لیکن انہیں توبہ کی ضرورت تھی تاکہ وہ بہتر حالت میں آ سکیں۔ اور آج ہماری حالت کیا ہے؟ اگر ہمارے اندر کوڑ کی وبا ہے تو ہمیں دلی توبہ کر کے رجوع کرنا ہے اور گھر کو خالی کرنا ہے، جس کا مطلب سب ظاہر کرنے کی حالت ہے۔ اے خدا، تو مجھے جانچ اور میرے دل کو پہچان، مجھے آزما اور میرے خیالوں کو جان لے، اور دیکھ کہ مجھ میں کوئی بری روش تو نہیں، اور مجھ کو ابدی راہ میں لے چل۔ خدا ان کے سامنے توبہ اور ظاہر کرنے کی حالت۔ میں آپ سب سے کہتا ہوں کہ محتاط رہیں کہ گھر میں کیا داخل ہونے کو ہے۔ شاید کوڑ ہے جو پورے گھر پر اثر کرے گا۔ آپ جو کچھ ٹیلی ویژن پر دیکھتے ہیں یا جو کچھ آپ سنتے ہیں، جو کچھ آپ دیکھتے ہیں، شاید وہ چھوٹی لومڑی ہے، کوڑ ہے جو گھر میں داخل ہو جاتا ہے، جو پھیل کر گھر کی دیواروں تک جا سکتا ہے۔ ہم نے میڈیا سے جو اصول سیکھے ہیں، یہ ہمارے گھر کی ترتیب بدل سکتے ہیں۔ ہمارے بچے شاید بگڑ جائیں، ہمارے گھر ان غلط نظریات کے باعث شاید تباہ ہو جائیں۔ اس لیے ہمیں اپنے گھروں کے گرد پاکیزگی کی دیوار کو کھڑا کرنا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔